अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर, आप देख रहे हैं होम्यो हेल्थ केयर। आज का जो प्रोग्राम है ये मैंने पहले भी इस पे वीडियो बना चुका हूँ, बल्कि 2-3 वीडियो मेरी इस पे है मौजूद हैं, मेरे चैनल पे पड़ी हुई हैं। पाइलोनाइडल साइनस और पाइलोनाइडल सिस्ट, ये एक ज़ख्म बन जाता है रीढ़ की हड्डी के आखिरी हिस्से में, यानी कमर के आखिरी हिस्से में नीचे और पखाने वाली जगह से थोड़ा सा ऊपर, जहाँ पर एक बारीक सी दर्ज होती है और उसके अंदर सम टाइम इन्फेक्शन होने की वजह से या कमर का जो बाल है वो टूट कर वहाँ पर लग जाता है बाल, और क्योंकि पसीना आने से और बैठने की वजह से ये जगह हम उसी तरह से एहतियात नहीं करते, साफ़ सुथरी नहीं रख सकते जैसे बाकी जिस्म को साफ़ रखा जाता है। और ख़ास तौर पर पखाना करने के बाद जो अच्छी तरह से लोग तहारत नहीं करते और इर्द गिर्द का मकद के इर्द गिर्द के हिस्से को नहीं साफ़ करते, वहाँ पर कुछ ना कुछ गंदगी लगी रह जाती है और इस वजह से यहाँ पर फिर इन्फेक्शन होने के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं। इस हिस्से में जो कि पाइलोनाइडल साइनस बनता है जहाँ पर, यहाँ पर भी यही मामला होता है कि ये क्योंकि एक जगह बंद होती है, दोनों हिप्स के दरमियान में होती है और वो बिल्कुल बारीक सी दर्ज नुमा जगह होती है, वहाँ पर पसीना आने से स्किन जो है नरम हो जाती है और फिर अगर खुदा न खास्ता वहाँ पर कोई बाल वगैरह चुभ जाता है तो उससे वहाँ पर इन्फेक्शन पैदा होती है और फिर ये इन्फेक्शन अंदर जाकर बढ़ना शुरू हो जाती है और आहिस्ता आहिस्ता फिर जब काफ़ी बढ़ जाती है, पहले शुरू में हल्की हल्की ख़ारिश होती है या हल्का दर्द होता है या दाना सा बनता है और उसमें से पस वगैरह निकलती है, फिर ठीक हो जाता है, फिर दोबारा कुछ दिनों बाद बनता है, फिर ठीक हो जाता है, ये ऐसे फिर चलता रहता है। फिर उस वक़्त जब बहुत बड़ा हो जाता है और इसका मुँह काफ़ी बड़ा हो जाता है और अंदर से मवाद भी काफ़ी ज़्यादा निकलना शुरू हो जाता है, फिर जाकर एहसास होता है कि ये तो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है ज़ख्म। फिर हम आम तौर पर इलाज शुरू करते हैं, फिर डॉक्टरों के पास जाते हैं और फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जो आपको कोई भी डॉक्टर देखता है या कोई भी प्रैक्टिशनर देखता है, वो आपको इसका जो है सर्जरी ही एडवाइस करता है कि फौरी तौर पर आप सर्जरी करवा लें। मेरे पास बहुत सारे मरीज़ ऐसे आए हैं जो कि 2-2 दफ़ा सर्जरी करवा चुके हैं, ऑपरेशन करवा चुके हैं, उसके बाद बावजूद फिर ये जो है पाइलोनाइडल साइनस जो है ये हो जाता है। बल्कि बहुत सारे दोस्त और बहुत सारे मेरे मरीज़ तो अदर कंट्रीज़ में हैं, बाहर के मुल्कों में हैं और जो कि वहाँ पर भी ऑपरेशन करवा चुके हैं, उसके बावजूद ये दोबारा हो गया है। तो इसमें जो सबसे बेहतरीन मेडिसिन होम्योपैथिक में हम यूज़ करवाते हैं, वो मैं पहले भी बता चुका हूँ कि माइरिस्टिका, सेबीफिरा है, मर्गसॉल है, हिप्परसल्फ है, फास्फोरस है, बेलाडोना है और एक्किनेशिया है, पायरोजीनम है। ये मेडिसिन हम बेसिकली मरीज़ को उसके मुताबिक शुरू करवाते हैं, जो भी उस वक़्त उसकी सूरत हाल होती है। और होम्योपैथिक में इसका बेहतरीन इलाज मौजूद है और ज़बरदस्त तरीका इलाज है। इसके इस्तेमाल से इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि फ़ौरी तौर पर आपको रिज़ल्ट मिलेगा और फ़ायदा होगा। क्योंकि जो सर्जरी करते हैं क्योंकि इसकी आप देखें कि जो इन्फेक्शन है वो बहुत ज़्यादा डीप में अंदर की तरफ चली जाती है और जो सर्जन होता है वो इतना ज़्यादा गहराई तक जाकर उस इन्फेक्शन को ख़त्म नहीं कर सकता और नहीं साफ़ कर सकता और वो एक हद तक, एक लिमिट्स तक वो जाकर सर्जरी करता है। जबकि ये बहुत गहराई तक जा चुकी होती है इन्फेक्शन और फिर आगे से जब वो ज़ख्म साफ़ कर देते हैं और तो ऐसे ही महसूस होता है कि कुछ अरसे तक 1-2 महीने तक ऐसे लगता है जैसे बिल्कुल ठीक हो गया हो। मगर फिर 2-3 महीने बाद फिर दोबारा वही सूरत हाल बन जाती है और इन्फेक्शन हो जाती है। और मेरे पास ऐसे मरीज़ भी आए हैं जो कि 8-8 साल या 10-10 साल तक ये मुख्तलिफ़ तरीक़ों से मुख्तलिफ़ इलाज करते रहे हैं और ठीक नहीं हुए और इसको अपने साथ लेकर चल रहे हैं और ज़िंदगी में बड़ी मुश्किल से इस बीमारी के साथ वो अपने गुज़र-औक़ात कर रहे हैं। क्योंकि ये एक तकलीफ़ दा चीज़ है, हर वक़्त आपको उसका दर्द होता है, टीसें उठती हैं, कपड़े ख़राब होते हैं, पस लगती है, खून लगता है, पस और खून मिला हुआ मवाद जो निकल कर कपड़ों को लगता रहता है, सफाई नहीं हो सकती और हर वक़्त दर्द होता है और फिर ऐसी जगह जहाँ पर आप बार-बार उसको देख भी नहीं सकते
اور اس کو چیک بھی نہیں کر سکتے کہ کیا صورتحال ہے. اسی طرح یہ پھر اگنور ہوتا رہتا ہے اور پھر انفیکشن بڑھتی رہتی ہے اور پھر ایک نہ ایک دن جا کر بہت بڑا زخم بن جاتا ہے اور پھر کافی تکلیف کا باعث بنتا ہے. اور ہم اس میں یوں کرتے ہیں کہ ایسی میڈیسن سے علاج شروع کرتے ہیں جو کہ پہلے سے اندر زخم کو صاف کرے گی، آپ کی تمام پس وغیرہ اور جو اندر مواد اکٹھا ہوا ہے یا مواد بن رہا ہے اس کو باہر نکالے گی اور مزید مواد بننے سے رک جائے گا اور پھر اس کے بعد میں زخم بننا شروع ہو جائے گا. یہ تقریباً 3 مہینوں کا علاج ہوتا ہے ہومیوپیتھک میں، اور اس کے علاج سے انشاءاللہ تعالی فرق تو آپ کو 10-15 دنوں میں پڑ جاتا ہے، بلکہ آپ یوں کہہ لیں کہ 10 دنوں میں آپ کو یوں محسوس ہوتا ہے کہ زخم ٹھیک ہو رہا ہے، درد بھی ٹھیک ہو گیا، پس نکلنا بھی ٹھیک ہو گئی، خون بھی نکلنا ٹھیک ہو گیا، اور جو خارش ہے یا جو ٹیسے ہیں، کھچاؤ ہے، درد ہے، وہ ٹھیک ہو جائے گا. مگر اس کو آپ زخم کو ہم بالکل ٹھیک کر کے، اور جب تک زخم نہیں بھرتا ہم 3 مہینے تک اس لیے میڈیسن دیتے ہیں کہ زخم اندر سے پس وغیرہ، خون وغیرہ، انفیکشن وغیرہ بھی ختم ہو جائے اور ٹھیک ہو جائے اور زخم بھی بھر جائے. جب زخم بھر جاتا ہے، بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے، تو پھر اس کے بعد ہم میڈیسن آپ کو کہتے ہیں کہ آپ مزید استعمال نہ کریں. اور انشاءاللہ تعالی جن لوگوں نے میڈیسن یوز کی ہے یا جو علاج کروا چکے ہیں، کئی سال ہو گئے ہیں، ان کو دوبارہ یہ مسئلہ نہیں بنا. وہی مریض جو کہ 2 دفعہ سرجری کروا چکے ہیں اس کے باوجود پھر ان کو یہ ہو جاتا ہے اور بار بار ہو جاتا تھا، اب الحمدللہ میڈیسن لینے کے بعد، ہومیوپیتھک علاج کرنے کے بعد اب وہ بالکل ٹھیک ہے، ان کو دوبارہ یہ مسئلہ نہیں بنا. اور آپ بھی اگر اس مسئلے کا شکار ہیں اور آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ کافی عرصے سے یہ بیماری آپ کو لاحق ہے، یہ تکلیف آپ کو لاحق ہے، اور آپ بار بار اس کا علاج کرا کر تنگ آ گئے ہیں اور تھک گئے ہیں، کوئی میڈیسن، کوئی اینٹی بایوٹکس، کوئی انجیکشن، کسی قسم کے اینٹی بایوٹکس والے انجیکشن یا عام انجیکشن، پین کلر یا زخم خشک کرنے والی ادویات آپ کھا کھا کے پریشان ہو چکے ہیں اور یہ زخم ٹھیک نہیں ہو رہا، تو خدا را آپ سے یہی درخواست ہے کہ ہم مزید اپنے آپ پر تجربے نہ کریں اور بسم اللہ کر کر آپ ہومیوپیتھک علاج جو ہے فوری طور پر شروع کر لیں. انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ دیکھیں گے کہ آپ کو چند ہی دنوں میں یہ فرق پڑ جائے گا، اور مکمل آپ اس کا علاج کریں گے تو یہ ایسے ٹھیک ہوگا پھر دوبارہ جیسے کبھی ہوا ہی نہیں. زیادہ تر لوگ جو اس کا شکار ہوتے ہیں وہ بیٹھنے والے لوگ ہیں، جو بیٹھ کر زیادہ کام کرتے ہیں. میرے پاس ابھی پچھلے دنوں ایک مریض کا میں نے علاج کیا، وہ IT کا کام کرتے ہیں، کمپیوٹر کا سافٹ ویئر کا کام ہے ان کا، وہ بیٹھے رہتے ہیں، پشاور کے پیشنٹ تھے اور ان کو یہ پچھلے 4-5 سال سے یہ تکلیف تھی اور ٹھیک نہیں ہو رہی تھی. اب الحمدللہ وہ ٹھیک ہو گئے ہیں. انہوں نے علاج سے پہلے کی بھی تصاویر مجھے بھیجی تھیں، درمیان میں بھی سینڈ کرتے رہے اور اب بھی انہوں نے سینڈ کیا ہے. زخم بالکل بھر گیا، خشک ہو گیا اور بند ہو گیا اور ایسے ہے جیسے کبھی ان کو یہ تکلیف ہوئی ہی نہیں تھی. تو آپ سے بھی یہ گزارش ہے کہ آپ جو ہے اگر خدا نخواستہ اس تکلیف میں ہیں اور اس پریشانی میں لاحق ہے یہ آپ کو، اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ میں بہت جگہ سے علاج کروا چکا ہوں اور اس کا کوئی علاج نہیں ہے، اور آپ مایوس ہو چکے ہیں، تو آپ پریشان ہیں، تو مایوسی چھوڑ دیں، پریشان مت ہوں. صرف ایک کال کریں، میرا نمبر سکرین کے اوپر آ رہا ہے، مجھ سے رابطہ کریں. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کے حکم سے یہ پائلونائڈل سائنس والا مسئلہ آپ کا بالکل ٹھیک ہو جائے گا اور یہ پھر دوبارہ انشاءاللہ نہیں ہوگا. تو یہی آپ سے گزارشات کرنی تھی. امید ہے آپ کو آج کا پروگرام اچھا لگا ہوگا. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ میں ہوں ڈاکٹر ظہیر، آپ سے اجازت چاہوں گا. السلام علیکم.